कश्मीर क्राउन की पेशकश आज की सुर्खियां। पेश है मकामी अखबारात से आज की सुर्खियां और पेश कर रहे हैं इनामुल हक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज 25 जुलाई साल 2020 ईस्वी और जिलहज की 3 तारीख सन 1441 हिजरी। दिन जो है वो सैटरडे यानी शनिचरवार है। आप देख रहे हैं कश्मीर क्राउन और आपके साथ में हूं आपका मेजबान इनामुल हक, हाजिर खिदमत लेकर मकामी अखबारात से आज की सुर्खियां। शुरुआत रोजनामा तामिल इरशाद की खास सुर्खियों से करते हैं। अपनी शह सुर्खी बनाते हुए रोजनामा तामिल इरशाद कोविड-19 के हवाले से लिखता है, जम्मू कश्मीर में कोविड-19 का कस्ता शिकंजा, असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर समेत मजीद 12 मरीज लुक्म अजल, 353 नए मामला दर्ज, महलूकीन की तादाद 300 तक पहुंच गई। मुतासरीन में 43 फोर्सेज एहलकार, 8 कमसिन और 4 हमला खवातीन भी शामिल। कुल तादाद 16,782 हो गई। 9,217 शिफायाब। 6 रोजा लॉकडाउन का दूसरा दिन करना से काजीगुंड तक सख्त बंदिशें। 18वें हफ्ता भी जुमा के इज्तिमात न हो सके, हर सू सन्नाटा ही सन्नाटा। जम्मू कश्मीर में सिक्योरिटी की सूरत हाल बेहतर, पुलिस सरबराह। पहले के मुकाबले में अब तशद्दुद के वाकयात में नुमाया कमी आई है। सोशल मीडिया पर बैरून ममालिक से धमकियां देने वालों को नहीं छोड़ेंगे। जम्मू कश्मीर के मुलाजमीन को मिलेगी माह जुलाई की तनख्वाह पेशगी। हुकूमत ने किए अहकामात जारी। 29 जुलाई तक बिलें ट्रेजरी में जमा करने की हिदायत। वजीर दाखिला साहब, सजा की भी एक इंतहा होती है। बुखारी, 5 अगस्त को ही जम्मू कश्मीर का रियासती दर्जा बहाल किया जाए। इम्तिहानात और इंटरव्यू के लिए रोड मैप। चेयरमैन पीएससी की लेफ्टिनेंट गवर्नर से मुलाकात। पंजीपोरा सोपोर में 4 बरस का कम से लड़का गर्काब। बड़गाम में दिलखराज सड़क हादसा, नौजवान जाँ बहक। कंगन गांधरबल में बावर्ची बिजली करंट लगने से लुक्म अजल, केस दर्ज। चीफ जस्टिस गीता मित्तल ने जम्मू कश्मीर हाईकोर्ट में इंटर्नशिप और ई इंटर्नशिप स्कीम को मंजूरी दी। रियासती दर्जा की बहाली के बाद असेंबली इंतखाबात कराए जाए। गवर्नर राज मुंतखब, अवामी हुकूमत का नियमल बदल नहीं हो सकता। गुलाम नबी आजाद की वजीर आजम हिंद से मुलाकात। जम्मू कश्मीर से जुड़े अमूर पर तफसीली तबादला ख्याल। जम्मू कश्मीर में कोरोना वायरस की लहर थमने का नाम नहीं ले रही है। 75 दिनों में 15,000 मामला दर्ज। 8 ता 24 जुलाई मुतासरा अफराद की फहरिस्त में 7,168 का इजाफा। 16 दिनों में 140 अफराद मौत की आगोश में। मुकर्रर रहनुमा खतूत और हिदायत की खिलाफ वर्जियां नाकाबिल बर्दाश्त। मुसाफिरों मजदूरों की मेडिकल स्क्रीनिंग लाजमी। ईद उल अजहा के पेश नजर तमाम तैयारियों को हतमी शक्ल। जिला तरक्याती कमिश्नर बारामूला। कश्मीरी अवाम के हुकूक की पासदारी की जाए, अमरीकी कांग्रेस। ये आखिरी खबर हमने रोजनामा तामिल इरशाद से ले लिया। बढ़ते हैं आगे वादी के अंग्रेजी अखबारों की तरफ। क्या कुछ खास हमारे आज के अंग्रेजी अखबारों में, आइए जान लेते हैं। सबसे पहले मेरे हाथ में डेली ग्रेटर कश्मीर है। डेली ग्रेटर कश्मीर से चंद सुर्खियों का मुताला करते हैं। 12 more succumb to COVID-19. J&K toll 297. Recoveries exceed new cases. 353 test positive. 508 discharged from hospitals. No 4G internet in J&K for now, government tells SC. Education Department working on a separate administrative service. राइजिंग कश्मीर से चंद सुर्खियों का मुताला करते हैं। राइजिंग कश्मीर अपनी शह सुर्खी बनाते हुए लिखता है, 14 die in 24 hours. JK toll 296. Azad meets PM, seeks assembly elections after statehood in J&K. India China agree on complete troops disengagement. ये आखिरी खबर हमने डेली राइजिंग कश्मीर से पढ़ ली। आज के लिए इतना ही। कल इंशाल्लाह फिर हाजिर होते हैं इस वादे के साथ कि रही जिंदगी तो फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए आप अपने और दूसरों का ख्याल रखिएगा और हमें अपनी नेक दुआओं में याद रखिएगा। मुझे दीजिए इजाजत। अल्लाह निगहबान। आप सुन रहे थे मकामी अखबारात से आज की सुर्खियां। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए आप बने रहिए कश्मीर क्राउन के साथ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। एक बात आप जरूर याद रखें और जितना हो सके इस बात को फैला दीजिए। जीत हमेशा नेकी, सच्चाई, अच्छाई और भलाई की होती है। जितना हो सके नेक काम को आम कर दीजिए। नाज़रीन, आज का पैगाम आप सबके लिए जानना बहुत ही जरूरी है। रमजान मुबारक में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कश्मीर क्राउन की टीम को सैकड़ों खानदानों की तकालीफ को दूर करने का वसीला बनाया और वो दर्द जब आप सब ने देखा तो आप सब इस दर्द में शरीक हुए। मकसद सिर्फ एक है कि अगर हम सब की वजह से
ایک بھی زندگی تبدیل ہوتی ہے تو شاید یہی بات ہماری لغزشوں کی معافی کا وسیلہ بن جائے۔ ناظرین، عید الفطر کے موقع پر آپ سب کی مدد سے ہم نے لگ بھگ 400 سے زائد خاندانوں کے تکالیف یا ان کے دکھ درد کو سمجھنے کی کوشش کی۔ کشمیر کراؤن کی ایک پہل تھی کہ ہم نے 400 خاندانوں کے ڈائریکٹ بینک خاتوں میں 2,000 روپے جمع کروائے اور انشاءاللہ العزیز ہم سب اس میں کامیاب ہو گئے۔ اور ناظرین، اس کامیابی کا نتیجہ یہ تھا کہ 400 خاندانوں کے چہروں پر یا ان کے گھروں میں تھوڑی سی خوشی کا ذریعہ ہم سب بنے۔ چونکہ آپ ان ماؤں سے پوچھئے، ان والدین سے پوچھئے جو کرونا وائرس کا جو قہر ہے اس کی وجہ سے پریشان ہو گئے ہیں، برباد ہو گئے ہیں، حتیٰ کہ یہ خاندان ایسے ہیں جن کے بچے بھوکا سو رہے ہیں۔ کتنے لوگوں کی خوشیاں اس کرونا وائرس نے چھین لی ہیں، اور یہ ہم سب کی ذمہ داری ہے کہ ہم اپنے ہم وطنوں کے درد کو سمجھیں۔ اور اسی لیے ناظرین، اپنی بساط اور اوقات کے مطابق آج ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ اس عید کے مبارک موقع پر، یہ عید ہم سب کے لیے ہے، عید کی خوشیاں ہم سب کے لیے ہیں، لیکن اپنی خوشیوں کے ساتھ ساتھ اگر ہم دوسروں کی خوشیوں کو بھی دیکھ لیں، بہرحال ان کے دکھ درد کو تھوڑا سا سمجھنے کی کوشش کریں، تو ہم سب کا فرض بنتا ہے کہ اپنے ہم وطنوں کی ہم اس وقت مدد کریں۔ اپنی بساط اور اوقات کے مطابق کشمیر کراؤن نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ہم 50 خاندانوں کے بینک خاتوں میں 1500 روپے جمع کروائیں گے۔ آپ خود دیکھ لیجئے گا ناظرین کہ 400 سے لے کر اب کی بار ہم نے 50 خاندانوں کے بینک خاتوں میں 1500 روپے ڈائریکٹ ان کے اکاؤنٹس میں ڈالنے کا اعلان کیا ہے۔ لیکن ناظرین، آپ ضرور یاد رکھیے گا، اگر ہمیں آپ سب کی مدد ملی تو انشاءاللہ ہم اس کو ضرور بڑھا دیں گے۔ ہم اس کو 50 سے لے کر 200، 300، 400، 500، 1000 بھی کر سکتے ہیں۔ صرف کوشش آپ سب کو کرنی ہے، کاوش ہماری بھی ہے کہ زیادہ سے زیادہ خاندانوں تک عید کے اس مبارک موقع پر ہم چند خوشیاں ان کے گھر لے جائیں۔ لیکن آپ سب کو مدد کرنے کی ضرورت ہے۔ اگر آپ سب نے تعاون کیا، اگر آپ سب نے مدد کی تو انشاءاللہ ہم ریکارڈ قائم کریں گے اور آپ کو بھی فالو اپ دکھائیں گے ضرور کہ کس طرح سے ہم اپنے لوگوں تک پہنچے، ہم نے اپنے لوگوں کی مدد کی ہے۔ بہرحال فی الحال کشمیر کراؤن کے ذریعے آپ سب کی بدولت ہم نے 50 خاندانوں تک یہ مدد کرنے کا اعلان کیا ہے۔ اگر آپ نے مدد کی ہماری تو ہم ضرور یہ مدد جو ہے مزید خاندانوں تک لے جانے کی کوشش کریں گے۔ اور ناظرین، اس میں باضابطہ طور پر پچھلی بار جیسے ہم نے کیا تھا کہ جس خاندان کی تصدیق ہمیں مقامی امام صاحب کر دیں گے یا اوقاف کمیٹی کے ذریعے ہوگی تو اس خاندان کو ہم تصدیق کر کے ان کے بینک خاتوں میں ڈائریکٹ 1500 روپے جمع کروائیں گے۔ یہ آپ کے ساتھ انشاءاللہ العزیز وعدہ رہا۔ تو باقی مذاہب کے لوگ اپنی اپنی مذہبی جماعتوں کے ذریعے یا اپنے اپنے جتنی بھی کمیٹیز ہوتی ہیں ان کے ذریعے تصدیق کروا سکتے ہیں۔ ہمارے کوارڈینیٹرز اور ان کا نمبر ہے 7006، اسکرین پہ آپ باضابطہ طور پر وہ نمبر دیکھ سکتے ہیں، 7006155377۔ ایک مرتبہ پھر میں نمبر دوہرا دیتا ہوں، 7006155377۔ آپ ہمارے کوارڈینیٹرز کے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں اور ان تک اپنی رجسٹریشن پہنچا سکتے ہیں۔ ہمیں امید ہے کہ اس کروشل ٹائم میں آپ ضرور کشمیر کراؤن کا ساتھ دے کے ان لوگوں تک پہنچنے کی کوشش کریں گے جو مفلوق الحال ہیں، غریب ہیں، جو اس وقت مدد کے مستحق ہے۔ اور یہ حق ادائی ہم سب نے کرنی ہے کیونکہ عید آ رہی ہے،
पहले मैंने ये सोचा था कि हम इस वीडियो को आम नहीं करेंगे, हम लोगों की मदद करेंगे, लेकिन उसके बाद हमने ये सोचा कि अगर ज़्यादा से ज़्यादा लोगों की मदद होती है तो ज़रूर हमें वो नेकी करनी चाहिए जिसकी वजह से दूसरे लोगों को नेकी करने की तरगीब हासिल हो, या जिसकी वजह से नेकी को आम किया जाए। क्योंकि आप तक ये पैगाम इस वक्त पहुंच रहा है, आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों की मदद कर सकते हैं, या आपके ज़रिए हम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों की मदद करवा सकते हैं। आपका बहुत बहुत शुक्रिया कश्मीर क्राउन देखने के लिए। अल्लाह आपका हामी व नासिर।